अस्सलाम वालेकुम बशीर, थैंक यू फॉर वालेकुम बीइंग सलाम। विद। मैं अपने नाज़रीन को आपका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करा दूं। बशीर पाकिस्तान से है, इस्लामाबाद से, एंड ही इज़ एन अहमदी। तो आज के शो पर हम अहमदीज़ के बारे में बात करेंगे। तो वेलकम बशीर। थैंक यू। आप अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कराएं। आपकी एज क्या है, आप क्या करते हैं, और आप कहाँ रहते हैं? सिर्फ मुल्क का नाम बताइएगा, जगह का मत बताइएगा। मेरा नाम बशीर अहमद है, मैं यूके में रहता हूँ। आई एम 34 इयर्स ओल्ड वेरी गुड। और मैं बेसिकली अकाउंटेंट हूँ। अच्छा, तो तो मैं अल्लाह ताला की फजल से अहमदी हूँ। मेरा सेक्ट अहमदी है, अहमदी में मुस्लिम हूँ। मैं अपने आप को मुसलमान कहलाता हूँ और आज मैं डॉक्टर साहब के शो में हूँ। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग ऑन माय शो। मैंने इसीलिए आपको इनवाइट जी, मैं इस्लामाबाद में पढ़ा लिखा, मैंने वहीं सारा मैं ग्रो अप हुआ। अच्छा। और फिर मैं यूके मूव हो गया आज से 6 साल पहले। अच्छा। और अब यहीं हूँ, यहाँ का शहरी बन गया। कि अहमदी बेसिकली है क्या? अहमदी और मुसलमानों का, मैं तो बेसिकली सुन्नी हूँ। मुझे आप ये बताएं कि अहमदियों का और जिनको हम मुसलमान कहते हैं, हमारा क्या डिफरेंस है? हमारा और मुसलमानों में डिफरेंस ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि हदीस के मुताबिक कि 14वीं सदी में इमाम मेहदी ने आना है। तो हम हजरत मिर्जा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम को इमाम मेहदी मानते हैं कि उन्होंने आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को उजागर कर दिया। आजकल आप देखिए तमाम किस तरह इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है, तो उसको तमाम को हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम ने अपने कलम के जोर से उसको रिमूव कर दिया और मेन जो थ्योरी इस्लाम की पेश की बिल्कुल ऐन कुरान करीम के मुताबिक और बिल्कुल वही थ्योरी जो आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले पेश की थी, एक पीसफुल एनवायरनमेंट पूरी ऑल ओवर द वर्ल्ड के लिए, वो उन्होंने पेश की। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि जो हमारे कुरान कुरान पाक में और हदीस में जो मिलता है कि इमाम मेहदी वापस आएंगे एक दिन, आप ये कह रहे हैं कि वो आ चुके हैं, और ये जो आपके मिर्ज़ा साहब हैं वो इमाम मेहदी थे और उन्होंने रिवाइज किया था। मुझे बताएं, उन्होंने ये कहा था कि वो इमाम मेहदी हैं? वो क्लेम करते थे कि वो इमाम मेहदी हैं? जी, उन्होंने इमाम मेहदी का क्लेम किया, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को भी क्लेम किया, क्योंकि मुसलमानों में ये मिसकंसेप्शन पाया जाता है कि इमाम मेहदी और ईसा इब्न मरियम जो कहते हैं कि तीसरे आसमान पे बैठे हुए हैं वो आएंगे। लेकिन ये एक बातें जो हैं, एक मेटाफोरिकली बातें पहले कही गई हैं, जैसे कि बाइबल में भी कही गई थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, लेकिन जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो यहूदी और ईसाइयों दोनों ने मुखालफत की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अब मैं कम टू द पॉइंट में दज्जाल की तरफ आता हूँ। दज्जाल को मैं आपको ये बता दूं, दज्जाल की बहुत सी निशानियां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी। उनकी सबसे बड़ा है कि दज्जाल का एक गधा बताया था कि दज्जाल का एक गधा होगा जो कि आग खाएगा, वो आसमानों में उड़ेगा और जब वो जमीन में चलेगा तो वो घुटने घुटने जो है डूबा हुआ होगा, तो दज्जाल के पेट में लोग बैठेंगे। अब ये उन्होंने सिंबलिज्म के तौर पे किसको कहा है? ये जो हमारी ट्रेन्स हैं, हमारी जहाज हैं, हमारे बहरी जहाज हैं, शिप्स हैं, उनको कहा है। और ये किस कौम ने ईजाद की हैं? दज्जाल की दो निशानियां बताई गई हैं, सूअर और सलीब। तो सूअर और सलीब किसकी तरफ इशारा हो रहा है? कि वेस्टर्न ईसाई कौमों की तरफ इशारा हो रहा है। तो आप समझते हैं कि जो वेस्टर्न कौमें हैं ये फिर ये बुरी हुई ना, फिर हम अच्छे हुए ये बुरी हुई हैं? देखिए, अब वेस्टर्न किसी कौम को ये नहीं कहना। अब दज्जाल के अंदर जो उन्होंने ईसाइयत फैलाई थी मुसलमानों में आके और पूरी ऑल ओवर द वर्ल्ड में जाके, असल में उन्होंने उस अकीदे का फायदा उठा के जब भी इस्लाम कोई बात करता है ना, तो इस्लाम बड़ी बेसिक वाली बात करता है, ये नहीं कहता किसी को मार दो। तो उन्होंने कौन से अकीदे का फायदा उठा के ईसाइयत फैलाई थी? उन्होंने ईसाइयत की इस बात पे फायदा उठाया था कि हज़रत ईसा जो है वो आसमान पे, देखो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो चुके हैं। तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम ने ये उनकी बाइबल से भी बता दिया और कुरान करीम से भी बता दिया, देखो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं। और उन्होंने ईसाइयत की खुदा को बाइबल के थ्रू और कुरान के थ्रू मार के दिखा दिया, यानी कि ईसाइयत को मार दिया। मुझे बताएं कि तो जो हजरत आप लोगों के थे मिर्जा साहब, ये इनकी खुदा ताला से बात होती थी जैसे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की होती थी? जी, उनके ऊपर वही भी होती थी और उन्होंने इल्हाम भी किए, उन्होंने प्रेडिक्शंस भी की जो सच्ची हो रही हैं। कौन सी प्रेडिक्शन उनकी सच्ची हो रही है? उनकी सबसे बड़ी प्रेडिक्शन जो थी इसकी जुल्फिकार अली भुट्टो के बारे में। क्या कहा था उन्होंने? उन्होंने कहा था कि एक आदमी आएगा कि जो मुझ पे कुफर का फतवा लगाएगा तो उसकी मौत बड़ी दर्दनाक होगी, और 51 साल की उम्र में उसकी मौत बड़ी दर्दनाक होगी। वही हुआ।
جیسا آپ نے ہم پہ ہو نہیں بشیر اس طرح کی پریڈکشن تو میں بھی دے سکتی ہوں. ہو سکتا ہے میں بھی کیا کہتے ہیں ایسے موضوعات میں آپ کو بتاتا ہوں جو ایکسیپٹیبل ہوں. علی تعالیٰ والی اسٹوریوں والے میں نہیں بتاتا کہ انہوں نے اپنے ایک یہی کہا تھا کہ چھوٹا سا گاؤں تھا قادیاں جہاں پہ صرف ٹانگا جاتا تھا اور گاڑی وغیرہ بھی نہیں جاتا کرتی. جب انہوں نے دعویٰ کیا تو 1889 میں کہ میں خدا تعالیٰ کی طرف سے یہ کہہ دیا کہ میں تیری تبلیغ کو دنیا کے کناروں تک پہنچاؤں گا. آج افریقہ میں یو کے میں یو ایس اے میں کینیڈا میں احمدی نظر آتے ہیں, احمدی کی مساجد نظر آتی ہیں. یو کے میں آپ جائیں سب سے بڑی مسجد کس کی ہے, کس نے بنائی, احمدیوں نے بنائی. اسپین میں سب سے پہلے مسجد کس نے بنائی, احمدیوں نے بنائی. سوئٹزرلینڈ میں چلے جائیں 2 مسجدیں, ایک سب سے پہلے کس نے بنائی, احمدیوں نے بنائی. یورپ کی سب سے پہلی مسجد کس نے بنائی, احمدیوں نے بنائی. اب اس سے بڑا ایک آدمی جو ایک چھوٹے سے کیچڑ آس پاس ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں تیری تبلیغ کو دنیا کے کناروں تک پہنچاؤں گا, مجھے خدا نے کہا. ہاؤ از اٹ پاسبل ایک آدمی کو موزن کوئی بندہ یہاں ایکسیپٹ کرے اور کہے کہ جی مجھے خدا تعالیٰ نے یہ کہا کہ میں تیری تبلیغ کو دنیا کے کناروں تک پہنچاؤں گا, تو ہوا نہیں. اچھا میری بات سے بات کرتی ہوں بشیر, اس میں نا بات یہ کہ یو آر فیتھفل مین, یو آر بیسکلی اٹس یور فیتھ اسپیکنگ. اگر آپ کسی میں جیسے میں آپ کو پہلے بتا رہی تھی کہ جیسے کرسچن ایک ٹی وی پہ آتا ہے, کرسچن مولوی, ٹھیک ہے, تو اس کی اگر آپ بات سنیں نا تو وہ بڑا دکھاتا ہے کہ ہم انڈیا گئے, وہاں پہ لوگوں کی ہیلپ کی, وہاں پہ لوگ کرسچن ہو گئے, انہوں نے کہا جیسس سے ہم نے مانگا تھا, آپ ہماری ہیلپ کرنے آئے ہیں. اسی طرح کسی مسلمان سے بات کرو نا جو ریئلی جو بہت زیادہ انٹو ریلیجن ہے, اور میرا آف کورس آئی ایم مسلم, لیکن جو بہت زیادہ یہ مولوی ٹائپ لوگ ہیں کہ تمہیں کہیں گے کہ اسلام دنیا کے کونے کونے میں پھیل رہا ہے, اور یہ کہ ساری دنیا کے لوگ مسلمان ہو رہے ہیں, سارے کرسچن مسلمان ہو رہے ہیں. لوگ مسلمان ہوتے ہیں, لوگ کرسچن بھی ہوتے ہیں, بہت سارے لوگ کرسچن ہو جاتے ہیں, بہت سارے لوگ مسلمان ہو جاتے ہیں, بہت سارے لوگ احمدی. دیر آر ڈفرنٹ ریزنس, اس ڈیٹیل میں جانا کہ کیا ریزنس ہے کیا نہیں, لیکن ہر جو ریلیجن ہے نا وہ یہ بلیو کرتا ہے کہ وہ پھیل رہا ہے. تو آئی انڈرسٹینڈ کہ یو فیل کہ ریلیجن آپ لوگوں کا ریلیجن پھیل رہا ہے. تو احمدی ہے دنیا میں کتنے احمدی ہیں آپ لوگوں نے کیلکولیشن کاؤنٹ کیے؟ ہمارے 20 کروڑ کے قریب ہیں آل آف دی ورلڈ. 20 کروڑ تو کافی بڑا نمبر ہے. مسلمان کتنے ہیں؟ جی بس کافی بڑا نمبر ہے, کیونکہ افریقہ میں بہت ہیں, افریقہ میں اللہ تعالیٰ کے فضل سے بہت ہیں, اور کیونکہ گاؤں کے گاؤں احمدی ہیں. تو آپ لوگ اپنی رسپانسبلٹی سمجھتے ہیں کہ آپ نے اپنا مذہب پھیلانا ہے؟ جی میں ہر احمدی سمجھتا ہے, اور ہر احمدی اپنے آمدنی کا 1/16 1/16 وہ لازمی دیتا ہے. آپ نے ابھی ایک بڑی خوبصورت بات کی تھی کہ لوگ پیسے دیتے ہیں, چیریٹی کی بات کرتے ہیں تو لوگ عیسائی بن جاتے ہیں, لیکن یہاں الٹ ہے. جو بھی احمدی پاکستان میں ہوتا ہے اس کو تکلیف برداشت کرنی پڑتی ہیں, لوگوں کی ماریں کھانی پڑتی ہیں, لوگوں سے گالیاں سننی پڑتی ہیں, لیکن کبھی بھی ہم ان گالیوں سے, ان ماروں سے کبھی بھی ہم نہیں ڈرے, کیونکہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وہ آخری نہ ہوں کہ میرے پر بھی وہ میں آخر میں بھی ہوں گا, کہ یعنی کہ وہی دور دہرایا جائے گا. یعنی اللہ نہ کے نام لینے سے ابھی بھی ہمیں مارا جاتا ہے اور وہی ہو رہا ہے, لیکن احمدی کبھی بھی نہیں ڈرتے, سیکریفائس کرتے ہیں. جو ایک ہے نا انگلش میں کہا ہوا نو پین نو گین, یہ قدرت کا قانون ہے کہ کبھی بھی آپ کو کامیابی نہیں مل سکتی اس کو پین نہ برداشت کرنے کے بجائے. نو پین نو گین. آپ لوگ جہاد میں بلیو کرتے ہیں کہ اگر کوئی مسلمان احمدی نہ ہو تو آپ بلیو کرتے ہیں کہ جیسے مسلمان ہمارے طالبان کا یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان نہیں ہوتا تو اس کو قتل ہی کر دیا جائے تو بہتر ہے؟ آپ لوگ نہیں ہمیں کوئی بھی اس چیز پہ نہیں ہے. اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے, حضرت مرزا صاحب نے آ کے مسلمانوں کو یہی کہا تھا کہ دیکھو یہ تلوار کے جہاد کو چھوڑو, قلم کے جہاد کو پکڑو, اس وقت مسلمانوں کی یہ ضرورت ہے. یہ بات آج انہوں نے 100 سال پہلے یہ بات کی. اگین میری طرح کے تھوڑے لگ رہے ہیں آپ کے. ہاں جی جزاک اللہ. اور آپ کو پتا ہے کہ ایک ہی نوبل پرائز ونر مسلمانوں میں آیا, وہ ڈاکٹر عبدالسلام ہے. پاکستان کی بہت بڑی شخصیت, ایک ہی آئے ہیں اور ڈاکٹر عبدالسلام آئے ہیں, جنہوں نے فزکس میں نام لیا. جو آئنسٹائن تھیوری چھوڑ کے فوت ہو چکے تھے وہ عبدالسلام نے آ کے پوری کی. That's true. اچھا مجھے بتائیں, اچھا اصل میں بات یہ بشیر کہ میں اپنا جو چینل ہے نا یہ میں آپ کو انٹرویو کر رہی ہوں بیکاز آئی ڈڈ ناٹ نو کہ بیسکلی قادیانی ہوتے کیا ہیں, تو آئی جسٹ وانٹڈ ٹو نو, اور آپ کی مجھے بات